देखिए साहब, मुझसे मोहब्बत में या शीर्षक से मोहब्बत में या आर्मी वाले होने की वजह से बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गए। जो मैंने लिखा है अगर वो सब बताने बैठ जाऊं तो ये पूरी रात भी कम पड़ेगी। और एक दिलचस्प बात यह है कि मैं जो एंगल सोच कर आया था, ये इतना बड़ा मौजूद है, इतना बड़ा सब्जेक्ट है कि ये फैसला करना तो मुश्किल होता है कि आप बात कहाँ से शुरू करें। तो वो सब बदल गया। यहाँ दो चीज़ें ऐसी हुई कि एक तो उस बच्चे ने इतना खूबसूरत भजन गाया, भजन तो बहुत अच्छा था ही, गाया बहुत खूबसूरत, और दूसरे मोइन ने तसव्वुफ के बारे में, अच्छा मोइन बहुत अच्छा बोलते हैं मगर इतना बोलते हैं कि आदमी सोचता है मैं क्या बोलूँगा इस मौजू पर। तो उन्होंने तसव्वुफ के बारे में यानी तारुफ देते हुए ये बताया, सही तौर पर बताया कि जो मसलक मजहब वगैरह ये सब कुछ उसमें कोई मानी नहीं रखता, कोई मीनिंग नहीं रखता, और ये हकीकत है। मजहब को तसव्वुफ ने निगेट नहीं किया है, उसकी नफ़ी नहीं की है, उसके खिलाफ कुछ नहीं कहा है। मजहब जो लोग पहुंचाते हैं लोगों तक, मजहबी रहनुमा, हमारे मुल्ला, हमारे पंडित, हमारे पादरी, बुनियादी तौर पर उनके खिलाफ कहा जाता है। वो यूं कि ये सब रास्ते एक ही मंजिल को जा रहे हैं। हर समझदार पढ़ा लिखा आदमी यकीन भी रखता है और इस बात को मानता है, तस्लीम करता है कि इतने सारे रास्ते हैं लेकिन मंजिल सबकी एक है। बहुत कहा गया है इस पर, बहुत लिखा गया है इस पर, लेकिन अब समस्या वहाँ आती है, मसला वहाँ पैदा होता है जहाँ वो लोग जो उस रास्ते के रहबर रहनुमा होने का दावा करते हैं, वो साथ में ये भी इसरार करते हैं कि हमारा ही रास्ता दुरुस्त है और तुम सबके रास्ते गलत हैं। और उनको तो बल्कि बुल्ले शाह ने भी नहीं बख्शा। बुल्ले शाह फरमाते हैं, बुल्ले मुल्ला ते मशाल थी दुआ दा इक्को चित, लोका कर दे चानना आप अंधेरे विच। यानी वो दावा करते हैं कि हम लोगों को रोशनी दिखा रहे हैं जबकि वो खुद अंधेरे में हैं। वो उस चीज की हकीकत से, उसकी असलियत से नावाकिफ है जिस चीज की वो रहनुमाई करने का दावा कर रहे हैं। अब बात खैर वो मजहब की तरफ मैं नहीं जाना चाहता, बात तसव्वुफ की है। तो तसव्वुफ में जो ख्याल इस सिलसिले में और जो अंडर करेंट है उसका एक पॉइंट, एक नुक्ता तो मैं एक शेर के जरिए बता देता हूं। उसके फरोग हुस्न से झमके है सब में नूर, शब में हरम हो या कि दिया सोमनाथ का। क्या बात है। उसी का नूर है, चाहे वो मस्जिद में जलती हुई मोमबत्ती हो, शमा हो, या सोमनाथ या किसी भी मंदिर में दिया जल रहा हो, उसमें रोशनी वहीं से आ रही है। अब देखिए तसव्वुफ की तारीफ अगर आप पढ़े हैं, मैं बहुत मुख्तसर बात करूंगा, तारीफ लफ्ज़ सुन के लोग डर जाते हैं कि पता नहीं कितनी लंबी बात हो जाएगी, लेकिन ये कि जो इब्तिदा है वो यूं है कि इंसान ने इस बात का एहसास करते ही कि कोई पावर है, शक्ति है, क्रिएटर है, कोई रचयिता है जिसकी हम रचना है, ये पूरी कायनात जिसकी रचना है, ये पूरी सृष्टि, उसको ढूंढने की भी कोशिश की शुरू कर दी और उस तक पहुंचने की भी कोशिश शुरू कर दी, कैसे उस तक पहुंचा जाए। और उसको समझने या पहचानने की उस कोशिश का नाम ही तसव्वुफ है, जिसमें कोई लाल लपट जिस कोशिश में न हो, और जिसके लिए आपको सबसे पहली शर्त जो है उसकी वो ये है कि अपने दिल को पूरी तरह से, यानी सूफीज़्म के मानी प्योरिफिकेशन भी हैं। देखिए सूफी, एक बात मैं अर्ज कर दूं कि सूफ अरबी लफ्ज़ है और उसके मानी है एक मोटा सूती ऊनी, मोटा ऊनी कपड़ा, जो कुछ लोगों ने लिखा है कि वो जर्द रंग का होता था, यानी भगवा होता था, गेरुआ होता था, और अमूमन वो लोग उसको पहनते थे या इस्तेमाल करते थे जो इस दुनिया को त्याग कर, तज कर या दुनिया से दूर जाकर
اور اس کے بارے میں سوچنا چاہتے تھے. وہیں سے یہ لفظ آیا. اب اس میں آگے چل کر جس طرح سے برانچ آف ہوا وہ بھی آپ سب جانتے ہیں, ہم سب جانتے ہیں کہ کچھ لوگوں نے اس کا تعلق اسلام سے پیدا کر لیا, اور اس کی وجہ بنیادی طور پر یہ رہی کہ صوفیزم ڈیولپ ہوا ایران میں, عرب میں نہیں ہوا. بہت سے لوگوں کو یہ بھی غلط فہمی ہے, لیکن وہ وہاں کچھ نہیں ہوا, تو جو کچھ ہوا وہ ایران اور ترکی میں ہوا. بہرحال وہ ایک الگ بات ہے. اب وہ راستے جو ہے, ہم جس کو تصوف کہتے ہیں, کہ وہ راستے خدا تک پہنچنے کے راستے یا اس شکتی تک, اس پاور تک, آپ اسے کوئی بھی نام دے لیں, نام تو بہت سارے ہیں, اس کے دو چینلز یا طریقے بن گئے. ایک چینل تو یہ ہے کہ آپ خود کو اس کی رچنا سمجھتے ہیں, وہ رچیتا ہے, وہ کریٹر ہے, ہم اس کی کریشن ہیں. تو یہاں دو باتیں ہو گئی, ایک وہ, ایک ہم. اور اس سے پھر آپ کنیکٹ کرنا چاہتے ہیں, اس تک پہنچنا چاہتے ہیں, اس تک اپنا تعلق بنانا چاہتے ہیں, رشتہ بنانا چاہتے ہیں. ایک راستہ تو یہ ہے. دوسرا جو راستہ ہے وہ ذرا مشکل بھی ہے اور وہ زیادہ پاپولر بھی ہے, یوں کہہ لیجیے, بلکہ ہمارے تصوف کی روح جو ہے وہ وہی ہے. اور وہ راستہ یہ ہے کہ ہم خود کو, دیکھیے میں بہت ہی دلچسپ انداز میں صرف 2 اشعار میں پوری بات کر دیتا ہوں, اور وہ ایک بہت مشہور شعر ہے کہ نہ تھا کچھ تو خدا تھا, کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا, ڈبویا مجھ کو ہونے نے, نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا. اب یہ دوسرے مصرے میں کوشچن ہے, سوال ہے, افسوس بھی ہے. تو یہ وہ دوسرا راستہ ہے, وہ یہ ہے کہ ہم سب, یہ پوری کائنات, یہ پوری سرشٹی جس میں رچنا کار, رچنا خود, یہ سب ایک چیز ہے, الگ الگ نہیں ہے. یہ سب کچھ ایک ہے, اور اس سب کو اکٹھا جو چیز کرتی ہے یا کر رہی ہے وہ ہے محبت. اس محبت نے تمام چیزوں کو ایک جگہ باندھ رکھا ہے, جوڑا ہوا ہے. اور اس سے جو یہ دوسرا راستہ شروع ہوا اس کو عشق کہتے ہیں. اور تصوف میں سب سے اہم چیز, تصوف کے اگر آپ اس کو ٹیکنیکلی انالائز کریں, اس کا وشلیشن کرنا چاہیں, تو وہ بڑا مشکل کام ہے. اس کے بہت سارے اسٹیجز ہیں, اور ان تمام اسٹیجز کو سمجھنے کے لیے بھی ایک عمر چاہیے. اس پر عمل کرنا تو چھوڑیے, لیکن اس ایک شبد نے, اس ایک لفظ نے بہت سارے مسئلے حل کر دیے. کہ علامہ اقبال نے کہا تھا, حقیقت ایک ہے ہر شے کی, خاکی ہو کہ نوری ہو, لہو خورشید کا ٹپکے اگر ذرے کا دل چیریں. یعنی ہر طرح سے تمام کائنات, اور اس کائنات میں جو کچھ موجود ہے وہ ایک دوسرے سے اس طرح جڑا ہوا ہے ایک دوسرے میں کہ آپ سورج کا دل چیریں تو ایک ذرے کا دل چیریں تو اوپر سے خورشید کا, سورج کا خون ٹپکے گا. اس طرح سے یہ ساری کائنات ایک ہے اور ہم اس کا حصہ ہیں. اب اگر سب کچھ صرف ایک ہے تو پھر بحث کس بات کی ہے؟ سب کچھ ایک ہے, محنت کس بات کی ہے, کوشش کس بات کی ہے؟ کوشش اس بات کی ہے کہ ہم کس طرح, میں غالب کے شعر پہ آ جاتا ہوں, انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ دنیا بن گئی, اگر یہ نہ ہوتی تو کیا ہوتا, جب یہ نہیں تھی تو کیا تھا. آپ اس بات کو مان کر چل رہے ہیں اگر کہ خدا نے یا اس شکتی نے, جو بھی نام آپ اس کو دینا چاہیں دیجیے, اس نے دنیا بنائی, تو جب اس نے نہیں بنائی تھی تو پھر صرف وہی وہ تھا اور تو کچھ نہیں تھا. اور پھر اگر ہم یہ مانتے ہیں کہ ہم اس کا ہی حصہ ہیں, یہ سب کچھ صرف ایک ہے, تو اگر ہم اس استتو میں نہ ہوتے, ہمیں یہ استتو نہ دیا ہوتا, ہمیں نہ بنایا ہوتا, نہ کریٹ کیا ہوتا, تو کیا ہوتا؟ ہم وہی رہتے, ہم اسی کا حصہ ہوتے, ہم یعنی بھگوان ہوتے, ہم خود اس شکتی کا ایک حصہ ہوتے, ہم خود وہ شکتی ہوتے. تو اس ہونے نے ہم کو ڈبو دیا. اب سنیے وہ دوسرا شعر بھی,
میں اس چیز کو آگے بہت نہیں لے جاؤں گا، ابھی بعد میں دیکھا جائے گا، کیونکہ بہت لمبا بڑا پیچیدہ معاملہ ہے، بڑا پیچیدہ راستہ بھی ہے۔ دوسرا شعر میر کا ہے، جس کو اس سے تصوف سے اس طریقے سے کسی نے آج تک کنیکٹ نہیں کیا تھا۔ میں نے پہلی بار وہ کوشش کی۔ خوشی یہ ہے کہ اس کو نہ صرف قبول کیا گیا بلکہ بہت سراہا بھی گیا۔ وہ شعر ہے، اب ذرا غور کیجئے، سخت کافر تھا جس نے پہلے میر، شیرازی صاحب بے چین ہو گئے باقاعدہ، سخت کافر تھا جس نے پہلے میر مذہب عشق اختیار کیا۔ اب یہاں دیکھیے، کافر لفظ یہ دنیا کے میننگ میں مت لیجئے، نہ ان میننگ میں لیجئے جن میں ملا یا مولوی اس لفظ کو استعمال کرتے ہیں، انہوں نے کیا ہے، مس یوز کیا ہے اس کا۔ کیونکہ جب بات یہاں آتی ہے کہ تصوف کے لیے آپ نے دل کو صاف کر لیں، پاک کر لیں اور خالص ہو جائیں، مکمل طور سے خالص ہو جائیں، کوئی میل کچیل کسی طرح کا رنگ کچھ بھی نہ رہے۔ یہ لفظ خالصہ اسی سے نکلا ہے۔ خالص آپ جب تک نہیں ہو جاتے تب تک آپ سوچ بھی نہیں سکتے خدا تک پہنچنے کی یا اس سے عشق کرنے کی۔ بہرحال سخت کافر تھا۔ اب مذہب کو ماننے والا، ایک مندر جانے والا، چرچ جانے والا، مسجد میں جانے والا ایک مخصوص ایک پرٹیکولر مذہب کو فالو کر رہا ہے، اور جو آدمی مذہب کو فالو نہیں کر رہا اس کو وہ کافر کہتا ہے۔ کافر کے ویسے لٹرل میننگ ہے انکار کرنا، منع کرنا، نہیں یہ غلط ہے، نہیں یہ نہیں ہے، یہ ہے ہی نہیں، وہ کافر ہے۔ مذہب عشق اختیار جس نے کیا وہ کافر کیسے ہو گیا؟ سخت کافر تھا جس نے پہلے میر مذہب عشق اختیار کیا۔ سخت کافر تھا، وہ کافر اس لیے تھا کہ اس نے ہر چیز سے انکار کر دیا، ہر چیز سے، ہر رشتے سے، ہر میل کچیل سے، ہر اس بات سے جو کسی بھی طرح کا ڈاؤٹ پیدا کرتی ہو، اس سے انکار کر دیا۔ نہیں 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 نہیں، کچھ نہیں ہے، بس وہ ہے، بس میں ہوں اور میں اس کا حصہ ہوں۔ یعنی عشق کی اس عشق، اچھا ایک اور بات ہے کہ عشق کے بھی درجے طے کیے گئے ہیں، اور صرف کیٹیگریز نہیں کہ وہ عشق مجازی ہے، یہ عشق ہے، یہ بلکہ درجے ہیں۔ ایک سٹیج یہ ہے، دوسری ہے، تیسری ہے، چوتھی وہ فائنل سٹیج وہی ہے جس میں عاشق اور معشوق ایک ہو جاتے ہیں۔ فارسی میں کہا گیا ہے من تو شدم تو من شدی، من تن شدم تو جان شدی، تا قسن تو یک بادری، من دیگرم تو دیگری۔ یعنی میں تو ہو گیا، تو میں ہو گیا، میں جسم تو تو جان، اور اب اس کے بعد کوئی نہیں کہہ سکتا کہ تو الگ ہے میں الگ ہوں، دونوں ایک ہیں، ایک وجود بن گیا، ایک استعمال بن گیا دونوں کا۔ اور اس کے لیے، اس فائنل سٹیج تک پہنچنے کے لیے سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ اپنے آپ کو، جب آپ کہتے ہیں کہ آپ دلی سے آئے ہیں تو آپ کہتے ہیں میں دلی سے آیا ہوں، یہ والا جو میں ہے اس کو آپ بھول جائیں، اس کو آپ قتل کر دیں، اس کا وجود مٹا دیں اس میں کا، تب جا کر آپ اس تک پہنچنے کا ایک امید کر سکتے ہیں۔ یہ میں جب بالکل ختم ہو جائے تب وہ ظاہر ہوگا یا آپ کے اندر آئے گا۔ میں زیادہ وقت لے گیا ہوں، زیادہ وقت لے لیا میں نے، لیکن یہ کہ آخری بات میں یہ کہہ دوں کہ جب آپ، جیسا کہ میں نے کہا، میں کو ختم کر دیتے ہیں، میں اپنا ہی ایک شعر یاد کرنے کی کوشش کر رہا ہوں تو یاد نہیں آ رہا۔ ہاں، میں کے اندر ہی چھپا تھا وہ، ذرا اس پر غور کر لیجئے، آپ عشق تک پہنچ جائیں گے، اور اس والے نتیجے تک، میں کو چھوڑنے والے نتیجے، میں کے اندر ہی چھپا تھا وہ، یہ ثابت یوں ہوا جب سے میں نے میں کو چھوڑا، بس فقط وہ رہ گیا۔
बहुत शुक्रिया रहमान साहब। अल्लामा इकबाल से लेके बुल्ले शाह बाबा, मीर तकी मीर और उन सारे नामचीन शोरा की जिनके कलाम को इन्होंने निकाला और जोड़ा। मैंने आपको बताया था कि किस कदर कितना ज़्यादा लिखा है इन्होंने और कितना डिटेल में लिखा है, कितना खास लिखा है, वो आपको इनकी बातों से लग रहा होगा। तो इनके इस पूरे वक्तव्य पे मेरा कुछ कहना चांद को सूरज को दिया दिखाने वाली बात होगी, इसलिए बहुत धन्यवाद आपका रहमान सर। इस सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे। आपने गौर किया, दो चीजें निकल रही हैं बहुत साफ। जिंदगी जीने के जिस तरीके को हम देखते हैं, चाहे जिस भी दीन से हैं, चाहे जिस भी धर्म से हैं, अगर अपने को जोड़ने की कोशिश करते हैं हम उस अलमाइटी से, परवरदिगार से, ईश्वर से, और वही सूफी है, वही सूफीज्म है। इसमें किसी तरह का कोई रोक नहीं है। आपका अपना अंदाज जो है, चाहे जिस भी तरीके से आप करना चाहते हैं, इस रूहानियत को कैसे सूफी संत और कैसे सूफी जो आज भी हमारे बीच में है और उसको अपने डे टू डे लाइफ दिनचर्या में प्रैक्टिस करते हैं, हर रोज के उसमें प्रैक्टिस करते हैं, उनसे बात करने के लिए हम आते हैं। हमारे बीच हैं सूफी तारिक फारूकी साहब, जो थानेश्वर कुरुक्षेत्र से आए हैं और ये अपनी जिंदगी में सूफीज्म को रोज मतलब सूफी संत ही हैं, एक तरह से मैं इनको कहूँगा। इनके बारे में आपको काफ़ी डिटेल मिलेगा अगर आप पूछेंगे तब। और इसी के प्रचार में, इसी के लिए इस जीवन को उन्होंने बनाया हुआ है, वो हमारे बीच हैं। मैं चाहता हूँ आध्यात्मिक पार्ट को, रूहानी पार्ट को, सूफीज्म के रूहानी पार्ट को वो किस प्रकार से देखते हैं और कैसे हम सारे लोगों को उससे ये बता सकते हैं। तो आदरणीय फारूकी साहब से मैं दरख्वास्त करूँगा। शुरू करता हूँ उस अल्लाह के नाम से, उस परवरदिगार के, उस ईश्वर के नाम से जो बड़ा मेहरबान, बड़ा रहम करने वाला है। हज़रात, ये जो पैनल आपके सामने बैठा है, चाहे रहमान साहब हो, हमारे प्रताप साहब हो, मीडिया साहब हो, ये सूफीज्म के मास्टर लोग हैं। इनके सामने तो करना बड़ा कोशिश करके देखते हैं, शायद इनको हमारी बात समझ में आए। तो इससे पहले कि मैं सूफीज्म का जिक्र करूं, मैं कुछ दिन पहले एक किताब पढ़ रहा था, तो मुझे एक जिक्र आया कपिल वस्तु के शहजादे का, सिद्धार्थ बादशाह था। आप सब लोग उस हिस्ट्री से वाकिफ हैं। उसको किस चीज ने परेशान किया था? चाहता तो अपनी बादशाह कायम रखता, और जो हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं वो जानते हैं इसके बारे में, लेकिन उसने अपने घर को छोड़ा, अपनी फैमिली को छोड़ा और जंगलों में गया। वहां जाके उसने क्या सीखा, क्या पाया? उसके जहन में 3 सवाल पूछते थे कि मैं कौन हूँ, मैं कहाँ से आया हूँ और मुझे जाना कहाँ है। वो जवाब जो उसे मिला वो किताबों में दर्ज है। अगर मैं बताना शुरू करूँगा तो बहुत टाइम लगेगा, और भी लोग बैठे हैं। ये बात हज़रत ईसा मसीह से तकरीबन 500 या 450 साल पहले की है। उस वक्त कोई जानता भी नहीं था सूफी को, तसव्वुफ भी नहीं जानता था। उसके बाद आइए, ये निशान आपके पीछे लगा हुआ है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, ग्रेट अशोका द ग्रेट। सब हिस्ट्री से वाकिफ है, कितनी कत्लो गारत करी, लेकिन जब उसको रास्ता मिला उसने सब त्याग दिया। आज उसका जीता जागता सबूत है अशोका द ग्रेट का निशान इस हिंदुस्तान पे नेशनल राष्ट्रीय चिन्ह पूरी दुनिया में
जब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया जो भी जाते हैं उनके जहाज पे भी ये निशान लगा होता है, नाम नहीं पढ़ते लोग, उससे पहचान जाते हैं। ये हुआ उसका अमली पहलू। अब आ जाइए जनाब तसव्वुफ की तरफ। एक शेर मैं भी अर्ज कर दूं हजरत, आपकी इजाज़त। हजरत अल्लामा इकबाल साहब का ये यतीम मोहकम अमल पे हम मोहब्बत फातह आलम, जिहाद जिंदगानी में है ये मर्दों की शमशीर है। पहले यकीन होना चाहिए, उसके बाद अमल होना चाहिए, और जब अमल पे आप पूरे उतर जाएंगे उसके बाद आता है मोहब्बत। मोहब्बत किससे? ये दुनिया जीतने के लिए नहीं कहा था उन्होंने, मुल्कों पे हुकूमत करने के लिए नहीं कहा था, दिलों पे हुकूमत करने के लिए। और वास्तव में यकीनन दिलों पे जो हुकूमत करता है वो सूफी होता है। मुल्कों पे जो हुकूमत करता है वो बादशाह होता है, जाकिर होता है। तारीख मौजूद है। आज मैं दिल्ली का रहने वाला हूँ, सरकार निजामुद्दीन औलिया की दरगाह है, सब लोग गए हों। एक छोटी सी बस्ती में आपका क़याम है, वहाँ उनकी दरगाह मौजूद है, और उसके बिल्कुल सामने शहंशाह वक्त नहीं, रेड फोर्ट नहीं, हुमायूं का मकबरा मौजूद है। हुमायूं के मकबरे में जो लोग जाते हैं वो तफरी करने जाते हैं। बादशाह वक्त, चमगादड़ों के झुंड, बादशाह वक्त। कभी किसी ने वहां पे जाके उसके लिए फातिहा नहीं पढ़ी, या कोई मौजूद है तो मुझे बता दे। लेकिन जब एक फकीर की दरगाह में आदमी जाता है, चाहे वो किसी मजहब का हो, तो एहतराम में जाता है, सर झुका के जाता है। वो इसलिए नहीं जाता कि वहां से उसे कुछ हासिल हो जाएगा, कुछ पैसा मिल जाएगा, दिल के सुकून के लिए जाता है। और तसव्वुफ का सबसे पहला मकसद ये है कि अपने दर पे आने वालों के अंदर कोई तकफीर ना हो, कोई डिफरेंस ना करे। अमीर हो, गरीब हो, किसी भी मजहब का हो, औरत हो, मर्द हो, सबके लिए उनके दरवाजे हमेशा के लिए खुले रहे। एक छोटा सा वाकया मुझे याद है, मैंने पढ़ा किताब में। बादशाह वक्त औरंगजेब साहब साउथ इंडिया के सफर पे थे, 25 साल उन्होंने गुजारे थे वहाँ पे। जो हालात वहाँ के थे सबको मालूम। तो एक सूफी फकीर वहाँ पे रहा करते थे, उन्हें मालूम हुआ। उन्होंने कहा उनसे कहो हमसे आके मिले, हमारे दरबार में पेश हो जाए। उन्होंने मना फरमा दिया, नहीं उनसे मना कर दीजिए कि हम बादशाहों की हाजिरी नहीं दिया करते। कासिद ने आगे बताया, अच्छा। जनाब औरंगजेब साहब फिर चले गए वहाँ, उनकी यहाँ पे क़यामगाह थी, गार में रहा करते थे। जाके देखा तो 2 खादिम बाहर खड़े हैं। उन्होंने रोक लिया, पूछा जी हजरत। उन्होंने कहा मैं बादशाह वक्त हूँ, हिंदुस्तान का बादशाह हूँ, जाके कहो अपने पीर से कि मैं आया हूँ। फिर उनको इजाज़त मिली, अंदर चले गए। तो जाके औरंगजेब क्या फरमाते हैं? औरंगजेब फरमाता है दरे दरवेशा दरबार ना बायत। दरवेशों के दर पे दरबार नहीं खड़े हुआ करते। तो हजरत का जवाब सुनिए, वो कहते हैं बेबायत बेबायत ता सगे दुनिया ना आयत। होना चाहिए, जरूर होना चाहिए, ताकि दुनिया का कुत्ता अंदर ना आ सके। दुनिया का कुत्ता इसलिए कहा था कि वो मेटीरियलिस्टिक वर्ल्ड का आदमी था, दुनिया पे हुकूमत करने वाला आदमी था। फकीर दिलों पे हुकूमत करता है। तो लब्बे-लबाब सीधा यह है, जब ये इमाम साहब भी बता रहे थे कि तसव्वुफ कहाँ से शुरुआत हुई इसकी, ईरान से। ये बिल्कुल उसमें कई सारी मकतूबात में मिलती हैं। असल बात यह है कि जो कुरान में भी है
کہ یہ وہ کتاب نہیں ہے, یہ وہ چیز نہیں ہے جس کو آپ صرف پڑھ کے سمجھ لیں. جب تک اس کے اوپر آپ چلنا شروع نہیں کریں گے, اپنی زندگی میں داخل نہیں کریں گے, جب تک تصوف کو صرف ہم بول سکتے ہیں اپنی زبان سے, وہ مزہ وہ لذت جب آتی ہے جب ہم اس کو اپنی زندگی میں داخل کرتے ہیں. ایک گلاس کسی کا پانی جھوٹا پی کے دکھائے اور اس غریب رکشہ والے کا پی کے دکھائے. صوفی جو ہے اس چیز کو نہیں دیکھتا, نہ بڑا نہ چھوٹا نہ غریب نہ امیر, ساتھ بیٹھ کے کسی کے بھی کھانا بھی کھا سکتا ہے. میں یہ اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ میں ان چیزوں کو پریکٹس کر کے دیکھا ہے. اپنے درگاہ پہ ہمارے یہاں بہت لوگ آتے ہیں, اگر ان کو جھڑک دیا جائے, پیچھے کر دیا جائے تو وہ دوبارہ حاضر نہیں ہوگا. وہ وہاں پہ اپنی زندگی کا مقصد ڈھونڈنے کے لیے آیا ہے. آپ اس کے ساتھ اچھا سلوک کریے, اور اس کے ساتھ جو سلوک ہونا چاہیے اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر تصوف کا چولا پہن لینے سے, بڑے لمبے بال رکھ لینے سے, گلے میں طرح طرح کے مالائیں جپ لینے سے صوفی نہیں بن جائے گا, ڈھونگی ہوتے ہیں. کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ صوفی دنیا کو ترک کر دیتا. نا, دنیا کو ترک کرنے کا نام صوفی نہیں ہے. دنیا میں رہ کے دنیا کے لوگوں کے ساتھ محبت کر کے ان کو صحیح راستہ دکھانا صوفی کا مقصد ہوتا ہے. خاص بات بتائی جو آخری 2 لائنوں میں آئی تھی کہ دنیا میں رہ کے اور دنیا کو محبت سکھائیں, وہی صوفی کہلاتے ہیں. یہ بہت بڑا نچوڑ ہے, یہ بہت بڑا مطلب کنکلوژن دیا ہے انہوں نے, صوفی صاحب نے, اور ہم ان کے بہت آبھاری ہیں, بہت شکریہ کرتے ہیں کہ سیدھے سرل باتوں میں کس پرکار سے بتایا انہوں نے. اسی کڑی میں ایک اور ہمارے ساتھ بہت ہی ریسپیکٹفل چاند میاں صوفی صاحب ہیں. ایک بڑا ہی سادہ سا جوردار تعلیم سے ان کا استقبال کریں. کیونکہ صوفی سنگت ہے اور گفتگو صوفیزم پہ ہو رہی ہے, تو میں ان سے ایک سیدھا سوال میرے پاس نیچے سے ہی آیا ہے پرچی میں لکھ کے, کہ باتیں بڑی بڑی ہر جگہ لکھی ہیں, ہر کوئی کرتا ہے, لیکن سیدھی سرل باتوں میں بتائیں کہ ہم جو عام زندگی جی رہے ہیں, جو اپنی روزمرہ کی روٹی کی لڑائی لڑ رہے ہیں, کس طرح سے ہم صوفیزم کو اپنے میں ڈھال سکتے ہیں, کس طرح سے یوں کہیں کہ ہم بھی صوفی بن سکتے ہیں اپنا نارمل زندگی, اپنی عام زندگی جیتے ہوئے. جی آدرنیہ چاند میاں صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد. میرے محترم دوستوں, بزرگوں, میری ماں, بہنوں, بیٹیوں, آپ سب کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں. اصل میں بات یہ ہے کہ میں صرف یہاں سننے کے لیے آیا تھا. اتفاق سے میں اسٹیج پہ مجھے چلانے کے لیے بلایا گیا تھا, مجھے یہاں بٹھا دیا گیا. تو ہماری کوئی خدمت یہ ہے. ہاں, تو میں اس بحث کا حصہ نہیں تھا, لیکن چونکہ ہمارے بریگیڈیئر صاحب نے اور پرتاپ بھائی نے اور ہمارے علیف صاحب نے اور ہمارے شاہ صاحب نے بہت خوبصورت باتیں پیش کی ہیں, میں نے بہت غور سے سن رہا تھا. بڑی انسانیت کی اور صوفیزم پہ بات کر رہے تھے, تو مجھے بہت اچھا محسوس ہوا یہاں بیٹھ کے. بس سوال اصل میں میرے سے پوچھا گیا ہے, اس کا جواب دے رہا ہوں. میں علی گڑھ میں ایک پروگرام میں تھا, تو میرے سے ایسے ہی جیسے بریگیڈیئر صاحب نے سوال کر دیا, کسی نے سکون کا معلوم کیا کہ آپ یہ بتائیے کہ میاں صاحب ہمیں سکون کون سی چیز سے ملے گا, کیا ہم پڑھیں, کون سا جاب کریں, کون سی عبادت کریں. تو میں نے کہا کسی جاب سے, کسی چیز سے آپ کو سکون نہیں ملے گا. پھر کیسے ملے گا؟ میں نے کہا بیٹا کسی کو سکون پہنچا دینا, تمہیں سکون مل جائے گا. کیا بات ہے. اگر تم نے کسی کا سکون برباد کر دیا, تم خانے کعبے میں جا کے بیٹھ جاؤ گے, وہاں بھی سکون نہیں ملے گا. کسی کو راحت پہنچا دینا, تمہیں راحت مل جائے گی.